शकुंतला तो मुझे याद ही नहीं रही। शकुंतला कौन है? क्लोपत्रा नागवारी से बोली, जबकि शकुंतला गायब हालत में इनके सामने ही खड़ी इनकी बातें सुन रही थी। तुम्हारी शादी की पोशाक से मुझे याद है कि अभी पिछले दिनों हमारे शाही दर्जी के साथ वो हिंदुस्तान से आई थी और हमारे और मलका कलाडिया के लिए ऐसे नित नए मलबूसात लाई है कि हम जैसे शहनशाह ने भी इस अंदाज की पोशाकें कभी नहीं देखी, और वो भी इतनी हसीन है कि हमने उसे अपनी मलका बनाने का वादा कर लिया था। अभी कल तक वो हमारी ख्वाबगाह में इस जगह हमारे साथ थी। शहनशाह। क्लोपत्रा एकदम नाराज होकर मिसहरी से उतरकर एक तरफ रूठने के अंदाज में खड़ी हो गई। क्या शकुंतला किसी मुल्क की मलका है? क्या वो हमसे ज्यादा ना सही हम जैसी खूबसूरत है? अरे नहीं नहीं। सीजर क्लोपत्रा को मनाने के लिए पीछे से उसके शानों पर हाथ रखकर बोला, कहाँ राजा भोज और कहाँ गंगवा तेली, दिल नवाज और कहाँ वो आमसी हसीना। क्लोपत्रा, आप पर आकर तो हुस्न की सरहदें ही खत्म हो जाती हैं। चांद अपनी चांदनी लेकर आपके दर पर सलामी करता है, परियां आपके महल की दरबानी करती हैं, गुलाब आपके रूप को देखकर शर्मिंदा हो जाते हैं। आपकी शख्सियत में दुनिया भर के रंगो आहंग और नगमों की जलतरंग है। आप तो होशंदाज और आतिश गुलफाम है। आपके वजूद की पत्तियों की नरमी शाह आफ्ताब की गर्मी हलवल है। सीजर क्लोपत्रा के हुस्न की तारीफ करते हुए गालब और फराज बन गया। जाइए, मुझे बनाइए नहीं। अगर आप मुझसे इतनी मोहब्बत करते हैं तो फिर मेरी एक छोटी सी ख्वाहिश पूरी कर दीजिए ना। हुक्म हुक्म, मैं हुस्न की मलिका ए रूप की शहजादी, एक नहीं 101 काम कहें। शकुंतला जो लिबास बनाने की माहिरा और हुस्न की सहारा है, उसे मेरी कनीज बना दीजिए ना। क्लोपत्रा की ख्वाहिश जानकर सीजर मैं खुद रह गया। हाँ शहनशाह, ये इसलिए कि वो पोशाकें बनाने में मलका रखती है और मैं ठहरी एक मलिका, लिहाजा इसके तजुर्बात का निचोड़ हमारे हुस्न को खूबसूरत कीमती लिबास देकर जाविदा बख्शेगा। और दूसरी बात यह है कि इसने आपकी मलका बनने का ख्वाब देखा है, जिसके तौर पर हम इसे अपनी कनीज बनाकर अपने पैरों की ठोकरों में रख कर उसे बावर करवाएंगे कि जुलियस सीजर जैसे अजीम हुक्मरान और फातेह की ख्वाबगाह में क्याम और दिल में बसेरा करने का हक सिर्फ मलका हुस्न मलका क्लोपत्रा को है। आपकी बात से हमें इत्तफाक है क्लोपत्रा, लेकिन शकुंतला की ख्वाहिश अगर आप तर्क कर दें तो हमें खुशी होगी। वो भी एक खुश शक्ल हसीना है और हमारी ख्वाबगाह में वक्त गुजारने का एजाज हासिल कर चुकी है। शहनशाह। क्लोपत्रा नाराज होकर इसका हाथ चटकते हुए खिड़की के पास जाकर नाराज होकर खड़ी हो गई। आप एक आम सी कनीज के मुकाबले में हमारी तौहीन कर रहे हैं। आप शायद जानते नहीं कि देवता की भी हम पसंद हैं। देवता हमारे अंदर हलवल किए हुए हैं। हमारा शुमार आम लोगों में नहीं, हम सिर्फ हुक्म चलाने और हुक्मरानी करने के लिए पैदा हुए हैं। शकुंतला जैसी लड़कियों की जगह सिर्फ हमारी जूतियों में है। जैसा आप फरमाएंगी मलिका, ऐसा ही होगा। हम आपको शान और शौकत से रुखसत करेंगे और शकुंतला को आपकी कनीज बनाकर आपके हमरा रवाना करेंगे और फिर पूरे लश्कर के साथ बारात लेकर थिबस आएंगे और आपको मलका मिस्र और अपने मन की मलका बनाने का ऐलान करेंगे और बितलीमूस और पूरा हुक्मरान टोला कैद जिंदा करके आपके हवाले कर देंगे। फिर आप ठाठ से मलका मिस्र बनकर पूरे मिस्र पर हुकूमत करेंगी। शुक्रिया शहनशाह। क्लोपत्रा नरम होकर मुड़कर झुकी और फिर सीजर ने लपक कर क्लोपत्रा को बाहों की वादी में कैद कर लिया। अब बात शकुंतला के बस से बाहर हो रही थी। इतनी तौहीन और शकुंतला सब्र करे, हो ही नहीं सकता था। लेकिन शकुंतला ने भी एक दिलचस्प खेल खेलने का फैसला कर लिया था। उसने कमाल जब्त से गुस्से पर काबू पाया और कमरे से निकल गई। उसने फैसला कर लिया था कि वह कनीज बनकर क्लोपत्रा के साथ इसके शहर चली जाएगी और वहां इसको सबक सिखाने के बाद जब सीजर बारात लेकर आएगा तो ये देखकर हैरान रह जाएगा कि क्लोपत्रा की जगह शकुंतला दुल्हन के रूप में उसका इंतजार कर रही है। और फिर जब सीजर मजबूरन इसके साथ सुहागरात मनाएगा तो मैं इसका खून पी कर उसे अपनी तौहीन का मजा चखा दूंगी और फिर यहाँ से कूच कर जाऊंगी। दिल ही दिल में शकुंतला ने प्रोग्राम तरतीब दे डाला और अलग कमरे में जाकर सो गई। शकुंतला की वो रात कांटों के बिस्तर पर लौटते हुए गुजरी। उसके सीने में रकाबत और हसद की दहकती आग का भांबड़ मचा हुआ था। वह नस्वानी हुस्न के मामले में अपनी इतनी बुरी शिकस्त को हजम ही नहीं कर पा रही थी। उसने कभी तसव्वुर में भी न सोचा होगा कि इसके हुस्न को ठुकरा कर कोई शख्स किसी दूसरी लड़की की तरफ मतवज्जा हो सकता है। उसके ख्याल में तो बजाते खुद दुनिया की हसीन तरीन लड़की थी, लेकिन वो भी अपने तौर पर क्लोपत्रा और सीजर का भयानक अंजाम अपने दिल में तरतीब दे चुकी थी, लिहाजा सबर शुक्र करके सो गई। हालांकि सबर शकुंतला के सरिश्त में शामिल ही ना था। अगले दिन दरबार लगा तो सीजर के पहलू में शकुंतला या मलका कलाडिया की बजाय क्लोपत्रा बराजमान थी। मलका कलाडिया गैर हाजिर थी, जबकि शकुंतला को मेहमानों की गैलरी में नशिस्त मिली थी, जिसकी वजह से दरबारी कभी क्लोपत्रा और कभी शकुंतला को देखते हुए चेमगोइयां कर रहे थे।
शकुंतला सबसे नजरें चुराते हुए निगाहें झुकाए बैठी थी। इसी स्ना में थेबस शहर का हुक्मरान और ब्रायन नाम शाह मिस्र 14 साल बितलिमुस और इसका वजीर यूथिनुस भी कड़े पहरे में लाए गए। बितलिमुस को एक आम नशिस्त दे दी गई, जबकि फरबा जिस्म, घुटे कद और बड़े बड़े छत्ते वाले बालों वाला वजीर यूथिनुस बितलिमुस के पीछे खड़ा हो गया। मिस्री हुक्मरान बितलिमुस अपनी बहन क्लोपत्रा को सीजर के पहलू में मलका की जगह बैठा देखकर पहले हैरान हुआ और फिर परेशान हो गया। वो समझ गया कि अब मिस्र की हुक्मरानी गई, लेकिन फिर सीजर की पहली बात सुनकर उसे कदरे इत्मीनान हुआ। वो कह रहा था, बितलिमुस, मैंने तुम दोनों बहन भाई का फैसला करना है। तुम दोनों में से कौन मिस्र का हुक्मरान बने, इसलिए मैंने तुम्हें अपने दरबार में तलब किया था, और साथ ही तुझे हमने हुक्म दिया था कि क्लोपत्रा को भी कासद भेजकर बुला लिया जाए। लेकिन चूंकि तुमने यहाँ आकर अंदाजा लगा लिया था कि यहाँ हमारे साथ सिर्फ 4000 फौज है, तो तुम्हारे दिल में फितूर आ गया और तुमने कासद क्लोपत्रा की तरफ रवाना करने की बजाय अपनी फौजों के सिपहसालार के पास किला पिलोशिम भेज दिया कि फौज लेकर आ जाओ और सीजर घेर कर मार डालो। नहीं ये अजीम हुक्मरान, बितलिमुस घबराकर बोला। तो सीजर ने हाथ के इशारे से चुप रहने का इशारा करते हुए कहा, इसके बरक्स तुम्हारी बहन खुद ही इंसाफ के हसूल के लिए हमारे पास आ पहुंची। सीजर ने क्लोपत्रा की कमर में हाथ डालते हुए कहा तो क्लोपत्रा अदायत दिलबराना से तंजी अंदाज में बितलिमुस को देखते हुए मुस्कुराने लगी। जहां पर मैंने इस हबीज से पूछा था। बितलिमुस गुस्से से यूथिनुस अपने वजीर की तरफ देखकर बोला, यह सब इसी साजिशी की शरारत है। देवताओं की कसम, हमने इसे कासद क्लोपत्रा की तरफ भेजने का हुक्म ही दिया था, मगर इसने सियाना बनते हुए कासद सिपहसालार की तरफ रवाना कर दिया। सीजर कीनातूज नजरों से यूथिनुस को देखने लगा और फिर अचानक फैसला कुन अंदाज में बोला, यूथिनुस का सर कलम कर दिया जाए। सीजर के इस अचानक हुक्म से बितलिमुस बुखला गया, जबकि यूथिनुस के चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगी। वो अभी रहम की अपील करने ही वाला था कि सीजर के इशारे से जल्लाद आगे बढ़ा। यूथिनुस की गर्दन पर तलवार का नपा तुला वार किया तो यूथिनुस का सर धड़ से अलग होकर सरे दरबार उछलने और फुदकने लगा और ऐन क्लोपत्रा के पैरों के पास जाकर ठंडा हो गया। दरबारी हैरान और बितलिमुस मारे परेशानी के खड़ा हो गया, जबकि क्लोपत्रा के लबों पर फातहाना मुस्कुराहट फैलने लगी। शकुंतला भी खामोशी से सब कुछ देख रही थी। बितलिमुस को आजाद कर दिया जाए ताकि यह जाकर अपनी बची कुछ फौज की कमान संभाल कर हमारे खिलाफ जो कुछ कर सकता है कर ले, और क्लोपत्रा को पूरी आन बान के साथ शाही बजरे में बरास्ता नील थेबस रवाना कर दिया जाए, जहां जाकर बजोरे ताकत अन्नाने हुकूमत इसके हवाले कर दी जाए। हम जल्द अज जल्द चंद दिनों तक पूरे लाओ लश्कर के साथ बारात लेकर क्लोपत्रा और थेबस को फतह करने जाएंगे। सीजर का फैसला सुनकर बितलिमुस का रंग सफेद पड़ गया, जबकि इसकी बहन क्लोपत्रा ने मीठी निगाहों से सीजर को देखने के बाद कीनातूज नजरें बितलिमुस पर गाड़ कर अपना सर सीजर के शाने से टिका दिया और सरगोशी के अंदाज में उसे कहने लगी, बितलिमुस को क्यों जिंदा जाने दे रहे हैं? इसका किस्सा भी तमाम कर देना। नहीं क्लोपत्रा, सीजर भी खुसर फुसर के अंदाज में कहने लगा, बितलिमुस का कत्ल सिफारती अदाब के खिलाफ होगा। और फिर इसी दिन क्लोपत्रा एक तेज रफ्तार और महफूज दरियाई बजरे पर थेबस रवाना हो गई। सीजर ने एक फौजी दस्ता जो जदीद असला से लेस था हमरा कर दिया। शकुंतला भी क्लोपत्रा की ख्वाहिश के मुताबिक कनीज बनाकर साथ रवाना कर दी गई। शकुंतला अपनी मर्जी से भी जाना चाहती थी। इसके बावजूद जाने से कबल इसने सीजर से एहतजाज किया तो वो हंस पड़ा और कहने लगा, देखो शकुंतला, तुमसे मुलाकात हुई तो हमने ये जाना कि तुम्हारा हुस्न दुनिया की हर औरत से बढ़कर है, मगर जब क्लोपत्रा सामने आई तो पता चला कि असल हुस्न किसे कहते हैं। तुम एक माहिर लबास तो हो सकती हो, मगर मलका हुस्न नहीं। तुम क्लोपत्रा के पैरों की धूल हो, इसलिए हमने क्लोपत्रा को मलका और तुम्हें इसकी कनीज बनाने का फैसला कर लिया है। सीजर के मुंह से अपनी तौहीन सुनकर शकुंतला एक दफा तो आपे से ही बाहर जाने लगी, मगर फिर इसने अपने आप पर जबर कर लिया, मगर दिल दिल में फैसला कर लिया कि इन दोनों को कुत्ते की मौत मारूंगी, मगर मारने से कबल ऐन शादी के मौका पर इन दोनों को अपनी बग्गी के आगे घोड़ों की जगह जोत कर पूरे थीबस शहर में घुमाऊंगी और फिर भरे इज्तिमा में इन दोनों के जिस्मों से एक एक बोटियां अपने हाथों से काट काट कर इन्हें दर्दनाक मौत से हमकनार करूंगी। यही इनकी सजा है। शकुंतला के हुस्न के अपमान करने की सकीम बनाते ही शकुंतला पुरस्कून हो गई और एक कनीज की हैसियत से क्लोपत्रा के साथ होली। बवक्ते रुखसती सबके सामने क्लोपत्रा वराफ्तगी से जनरल जूलियस सीजर से बेजाबाना बगलगीर होकर मिली और फिर बहरी शाही बेड़ा बिगल बजाते हुए चल पड़ा और देर तक क्लोपत्रा अरशे पर और सीजर महल की सीढ़ियों पर खड़ा हाथ हिलाता रहा। ये सफर कई दिनों का था, लिहाजा क्लोपत्रा के लिए बजरे के वस्त्र में चबूतरा बनाकर इस पर खुशबूदार लकड़ी से इंतहाई खूबसूरत कशादार और आरामदेह कमरा बनाया गया था। शदीद गर्मी के बावजूद कमरा अपनी बनावट के सबब खुनक था। चारों तरफ खिड़कियां थी। फर्श पर ईरानी कालीन ऐसे थे कि पांव धंस धंस जाते। खिड़कियों पर रेशमी रंगीन पर्दे सरसरा रहे थे।
ایک بہت بڑی مساری پر گاؤ تکیے لگے تھے، انو اقسام پھل اور بے شمار قسم کی شرابیں کلوپترا کی لذت و دہن و مادہ کے لیے موجود تھیں۔ درجنوں اقسام کے مرغن کھانے تیار کرنے کا بحری بیڑے پر بندوبست تھا، جس کے لیے ماہر باورچی موجود تھے۔ بحری بجرے کی حفاظت کے لیے بجرے کے آگے پیچھے دائیں بائیں قدرے فاصلے پر مسلح فوجوں کی تیز رفتار جنگی کشتیاں بھی تھیں۔ چیپو چلانے کے لیے بجرے کے نچلے حصے میں غلام قطار در قطار موجود تھے، جن کے پاؤں اور کمر میں زنجیریں تھیں۔ وہ صرف ستر پوشی کیے ہوئے تھے۔ ان کے سیاہ پسین سے شرابور اجسام نگرانوں کی بیجا کوڑا زنی سے سرخ ہو رہے تھے۔ پیروں اور کمر کے علاوہ بھی یہ تمام غلام لوہے کی موٹی زنجیروں کی مدد سے آپس میں بھی جڑے ہوئے تھے۔ ان کی نگرانی کے لیے ایک پورا دستہ موجود تھا۔ مخصوص اوقات کے بعد غلام ملا بدل جاتے اور تھکے ہوئے کو تہخانے ہی میں موجود پنجرہ نما کمرے میں گھسیٹ دیا جاتا۔ شکنتلا جان بوجھ کر کلوپترا سے نظریں چرا رہی تھی۔ وہ اس کے سامنے ہی نہ جانا چاہتی تھی، اسی لیے کبھی عرشے پر اور کبھی تہخانے یا پھر کنیزوں کے آرام کے لیے مخصوص کمرے میں پڑی رہتی۔ مگر شام کے چراغ روشن ہوتے تو ایک کنیز نے آ کر اسے حکم پہنچایا کہ ملکہ کلوپترا نے تمہیں طلب فرمایا ہے۔ کنیز کا پیغام بلکہ حکم سن کر شکنتلا گہری سانس لے کر رہ گئی اور کلوپترا کی طرف جاتے ہوئے یہ سوچنے لگی کہ کہیں بات بگڑ نہ جائے، اس لیے تو میں اس کے سامنے جانے سے کترا رہی تھی۔ وہ ٹھہری حسن اور غرور کا مجموعہ، میں مثلاً چپ ہوں، ورنہ میرے سامنے اس کی کیا حیثیت ہے، مسل کرنا رکھ دوں اس پدی کے شوربے کو۔ یہ سوچتے سوچتے شکنتلا کلوپترا کے چبوترے پر بلند بنے کمرے کی سیڑھیاں چڑھتے چڑھتے اس محراب تک آ پہنچی جہاں پردے لگے ہوئے تھے۔ وہاں پیرے پر معمور فوجی سے مدعا بیان کیا اور اندر داخل ہو گئی۔ سامنے ایک خوبصورت تحت ماں کرسی پر کلوپترا شاہانہ لباس میں پوری تمکنت سے جلوہ افروز تھی، لیکن اندر کا منظر شکنتلا کی توقعات سے مختلف تھا۔ اسے ایک طرف مصر کا کمزور حکمران 14 سالہ بطلیموس، جس کے ہاتھ رسیوں سے بندھے تھے، پریشان حال اپنی بہن کلوپترا کے سامنے کھڑا نظر آیا۔ شکنتلا اندر جا کر بظاہر ادب سے ایک طرف کھڑی ہو گئی۔ کلوپترا اپنے بھائی بطلیموس کو کچھ کہہ رہی تھی۔ شکنتلا پر ایک طائرانہ نگاہ ڈال کر کلوپترا نے اپنی بات جاری رکھی۔ جنرل سیزر نے تو تمہارے وزیر یوتینوس کو میرے کہنے پر قتل کر دیا اور تمہیں آزاد، مگر میں تمہیں معاف نہیں کر سکتی تھی، اس لیے جب تمہیں آزاد کر کے محل کے پچھواڑے سے سیڑھیوں کے ساتھ لگی ایک کشتی کے ذریعے اسکندریہ سے نکالا گیا تو محل کے اندر موجود میں نے اپنے غلام کلاڈیس کو حکم دیا کہ جتنی بھی دولت کسی کو دینی پڑے دے دو، مجھے ہر حالت میں بطلیموس چاہیے۔ تب اس نے محل کے چند افسروں کو بھاری رشوت دے کر ایک تیز رفتار کشتی کے ذریعے تمہارا تعاقب کیا اور بالآخر تمہیں گرفتار کر لیا، اور آج تم میرے روبرو ہو۔ میں تمہاری لاش اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتی ہوں تاکہ مجھے یقین آ جائے کہ اقتدار کے لیے کوئی رکاوٹ میرے راستے میں نہیں ہے۔ اور پھر کلوپترا نے فوجی اہلکاروں کی طرف دیکھتے ہوئے بطلیموس کا جواب سنے بغیر حکم دیا کہ عرشے پر لے جا کر بطلیموس کو قتل کر ڈالو اور اس کی لاش ایک کشتی میں ڈال کر وہیں رکھو، میں تھوڑی دیر بعد آ کر دیکھوں گی، پھر اسے رات کے آخری پہر اسی کی کشتی میں ڈال کر نیل کی لہروں کے سپرد کر دینا۔ جب لوگوں کو اس کی لاش ملے گی تو لوگ سمجھیں گے کہ سفر کے دوران قزاقوں کے ہاتھوں بیچارہ مارا گیا۔ آخری جملہ کلوپترا نے اپنے بھائی کو دیکھ کر ہنستے ہوئے کہا۔ بطلیموس نے کچھ کہنے کے لیے زبان کھولنا چاہی، مگر کلوپترا نے کچھ سننا گوارا نہ کیا اور فوجیوں کو حکم دیا کہ اسے لے جائیں، اور پھر فوجی سے گھسیٹتے ہوئے لے گئے۔ شکنتلا کو فرعون مصر کا یہ انجام بڑا دردناک لگا اور وہ زیر لب چچ چچ کرنے لگی اور سوالیہ انداز میں کلوپترا پر نگاہیں گاڑ دیں، جو اب اسی کی طرف دیکھ رہی تھی۔ آؤ آؤ روم کی ملکہ اور سیزر جیسے عظیم حکمران کی خلوت حاصل کرنے کی خواہش مند شکنتلا، آؤ آؤ۔ یہ ٹھیک ہے کہ تم جیسی عورتیں تاریخ بتاتی ہیں کہ حسن کے بلبوتے پر بادشاہوں کے دلوں میں جگہ بنا کر گھر کر لیتی تھیں، لیکن تمہاری بدقسمتی یہ ہے کہ تمہارا مقابلہ کلوپترا سے آ پڑا ہے، حسن جس کے گھر کی کھیتی ہے، شجاعت ورثے میں ملی ہے، اور ذہانت کے لیے دیوتا خود کلوپترا کے وجود میں حلول کر گئے ہیں۔ بھلا تمہاری دال کیسے گل سکتی تھی؟ مجھے افسوس ہے شکنتلا کہ تم سیزر کی ملکہ تو نہ بن سکی، مگر اس کی ملکہ کی کنیز ضرور بن گئی۔ کلوپترا کی باتیں سن کر شکنتلا دل ہی دل میں مسکرانے لگی کہ دیکھو کتنے اونچے سروں میں بول رہی ہے، ابھی میں سیدھی ہو جاؤں تو میرے تلوے چاٹنے لگے گی۔ ملکہ عالیہ، شکنتلا سر جھکا کر بولی، یہ اپنے اپنے نصیب کی بات ہوتی ہے، اگر آپ چند دن اور نہ آتی تو پھر میں ملکہ کلاڈیا کی جگہ لے چکی ہوتی۔ ہر بات کو نصیب کا لکھا جان کر ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے نہیں رہنا چاہیے شکنتلا، تقدیر کو تدبیر سے بھی بدلا جا سکتا ہے۔ تمہارے پاس کچھ حسن ضرور ہے، مگر میرے سامنے کچھ بھی نہیں، اور پھر تمہارا خاندانی پس منظر بھی تو کوئی نہیں ہے۔ کلوپترا کا آخری جملہ سن کر یکا یک شکنتلا نے پلکیں اٹھائیں، لیکن ذہین کلوپترا ان میں نفرت کی پرچھائیاں محسوس کرتے ہوئے سخت لہجے میں بولی، ہمارے سامنے سر، زبان اور نظریں نیچی رکھا کرو شکنتلا، ہم اگر بھائی کا سر کٹوا سکتے ہیں تو تمہیں بخوبی علم ہونا چاہیے کہ ہمارے سامنے کنیزیں کیا وقت رکھتی ہوں گی۔ یکے بعد دیگر کلوپترا کی زبان سے اپنی مسلسل توہین سے شکنتلا کے اندر کی ناگن سر اٹھانے لگی، معاملہ اس کے بس سے باہر ہونے لگا۔
صبر کا پیمانہ چھلک اٹھا۔ کیا خاندانی پس منظر ہے آپ کا کلوپترا جی؟ شکنتلا بے خوفی سے سر اٹھا کر بولی تو کلوپترا کے ساتھ ساتھ پہرے دار اور کنیزیں بھی چونک کر شکنتلا کو دیکھنے لگی۔ پہرے داروں کے ہاتھ تلواروں کے دستے کی طرف بڑھے اور نظریں کلوپترا کے اشارے پر لگ گئی، لیکن شکنتلا کو کیا خوف ہو سکتا تھا؟ وہ مہا جادوگرنی اور ناگن تھی اور جانتی تھی کہ یہ سب اس کی شکتیوں کے سامنے صفر سے زیادہ اہمیت نہیں رکھتے۔ کلوپترا تھوڑی دیر ہونٹ کاٹتی رہی اور پھر زہریلی مسکراہٹ ہونٹوں پر سجا کر اپنے تخت پوش سے اٹھ کھڑی ہوئی اور کمر پر ہاتھ رکھے رکھے شکنتلا کی طرف بڑھی اور ٹھہرے ٹھہرے لہجے میں کہنے لگی، سننا چاہتی ہو تو سنو، میں فاتح دنیا سکندر اعظم کی اولاد ہوں، جو آدھی دنیا فتح کرنے کے بعد جب فوت ہوا تو اس کی عمر صرف 32 برس تھی۔ تم سوچو کہ اگر اس کی عمر 60 برس تک ہو جاتی تو کیا وہ پوری دنیا فتح نہ کر لیتا؟ شکنتلا نے بھی اپنے ہاتھ کمر پر رکھ لیے اور کلوپترا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کھڑی ہو گئی اور کہنے لگی، یہ نہیں بتاؤ گی کہ سکندر اعظم مرا کہاں تھا؟ ہندوستان میں، کلوپترا نے کہا۔ تو جناب جانتی ہوں گی کہ میرا تعلق بھی سیر و اسرار کی سرزمین ہندوستان سے ہے، یعنی کہ تمہارا جد امجد جب ہم تک پہنچا تو اس کی فتوحات کا سلسلہ رک گیا، ہم نے اسے روک لیا اور پھر سوائے مرنے کے اس کے پاس کوئی چارہ نہ رہا۔ شکنتلا کی بات سن کر کلوپترا کو جلال آ گیا۔ تم حد سے بڑھ رہی ہو لڑکی، شاید جانتی نہیں ہو کہ اس وقت کس کے سامنے کھڑی ہو۔ جانتی ہوں، نیل کی ناگن کے سامنے کھڑی ہوں، اور نیل کی ناگن بھی جان لے کہ وہ بھی کسی عام لڑکی کے سامنے نہیں کھڑی، ایک ناگن ہی کے سامنے کھڑی ہے۔ کیا مطلب؟ کلوپترا حیران تھی۔ مطلب یہ کہ میرا نام شکنتلا ہے اور میں انسان نہیں بلکہ سانپ ہوں، یعنی کہ ناگن، جو 100 سال کی عمر کو پہنچ کر انسانی روپ اختیار کر گئی، اور صرف ناگن ہی نہیں بلکہ جادوگرنی بھی ہوں، اور اب تک تیرے اونچے سروں کو برداشت کرتی رہی، مگر تمہاری احساس برتریاں بڑھتی جا رہی ہیں۔ جتنی ڈھیل میں نے تجھے دینی تھی دے لی، اب تم اپنے عبرت ناک انجام کے لیے تیار ہو جاؤ۔ شکنتلا کا خیال تھا کہ اس کی انکشاف انگیز باتیں سن کر کلوپترا پیلی پڑ جائے گی، اس کے گلابی گالوں کا رنگ زردی میں تبدیل ہو جائے گا، مگر اس وقت اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب اس نے دیکھا کہ کلوپترا کے انداز میں کوئی تبدیلی پیدا نہیں ہوئی۔ اس کی مسکراہٹ اور بھی گہری اور نشیلی ہو گئی۔ دونوں کچھ دیر ایک دوسرے کو گھورتی رہیں، بالآخر خاموشی کا سکوت کلوپترا نے ہی توڑا۔ میں مصر کی حاکم رہی ہوں اور ہوں بھی، اور آنے والا وقت میرے سر پر مصر اور روم کی مشترکہ ملکہ کا تاج دیکھے گا۔ شاید تمہاری معلومات کمزور ہیں اور تمہیں پتہ نہیں ہے کہ مصری فرعونوں کے پاس 3 چیزیں وافر مقدار میں ہوتی ہیں، ایک حسن، ایک جوانی، دوسرے بے پناہ اور بے اندازہ دولت، اور تیسرے علوم و فنون۔ کیا تم نے ہمارے دیو ہیکل اہرام نہیں دیکھے؟ کیا یہ عام انسانوں کی بس کی بات ہے؟ اور کیا تم نے ہمارا انسانوں کو حنوط کرنے کا علم کا مشاہدہ نہیں کیا؟ کیا کوئی اور تہذیب اس فن سے آشنا ہے؟ کیا تم نے شداد اور سامری جادوگر کا نام نہیں سنا؟ ان کا تعلق بھی مصر کی سرزمین سے تھا۔ یہاں کا ہر طاقتور اور مضبوط حکمران سب سے پہلے اپنے ارد گرد جادو کا جال بنتا ہے۔ دنیا کا کوئی جادوگر اسے نقصان نہیں پہنچا سکتا، تم بھی کوشش کر کے دیکھ لو۔ کلوپترا کی جارحانہ اور پراعتماد گفتگو نے شکنتلا کو مخمصے میں ڈال دیا۔ اس نے ایک نظر کلوپترا کے ہونٹوں کی طرف دیکھا کہ وہ کچھ پڑھ تو نہیں رہی، مگر شکنتلا کو اس کے ہونٹ ساکت نظر آئے۔ اب شکنتلا سوچنے لگی کہ کہیں یہ مجھے چکما تو نہیں دے رہی، اپنی جان بچانے کے لیے، کیونکہ یہ تو شکنتلا جان چکی تھی کہ کلوپترا صرف خوبصورت حسینہ ہی نہیں بلکہ انتہائی چال باز بھی ہے، اور انہی چال بازیوں سے وہ ایک انوکھے طریقے سے سیزر کے دربار میں پہنچی تھی، اور چال بازی سے ہی اس نے ابھی اپنے سگے بھائی کا قتل کا حکم بھی جاری کیا ہے۔ یہ سوچتے ہی شکنتلا نے ایک زبردست آزمودہ سگڑب جاپ جپنا شروع کر دیا، اس ارادے کے ساتھ کہ کلوپترا الٹی ہو کر کمرے کی چھت سے جا لگے اور بحری بجرا ایک جھٹکے سے رک جائے اور تمام سواریاں اندھے منہ گر جائیں۔ منتر پڑھتے ہوئے شکنتلا نے اپنی نظریں کلوپترا پر گاڑ دیں، جو اب بھی پر اعتماد تھی اور مسکرائے چلی جا رہی تھی۔ اس کی بلا کی خود اعتمادی شکنتلا کے اعتماد کو متزلزل کرنے لگی۔ تمام کنیزے غلام اور پہرے دار دم سادے دونوں کو دیکھ رہے تھے، مداخلت کی جرت نہ رکھتے تھے۔ جیسے ہی شکنتلا کا منتر مکمل ہوا، ایک زور سے چٹاخ پیدا ہوئی اور پھر بحری بجرے کو شدید جھٹکا لگا۔